बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। पाकिस्तान से तल्लक़ रखने वाले मौलवियों की मुख्तलिफ़ अक़साम, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। नाज़रीन, आप भी कहते होंगे कि इस चैनल पर पाकिस्तान से तल्लक़ रखने वाले मौलवियों की कुछ ज़्यादा ही क्लासें ली जा रही हैं। आप दुरुस्त ही कहते हैं, लेकिन मजबूरी ये है कि पाकिस्तान से तल्लक़ रखने वाली इस मौलवी नुमा मखलूक ने न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि कई इस्लामी ममालिक में भी इस्लाम का चेहरा ऐसे रंग में पेश करना शुरू किया हुआ है कि गैर मुस्लिमों ने इस्लाम को एक अजीबो गरीब मज़हब समझना शुरू कर दिया हुआ है। इन मौलवियों की अक्सरियत ऐसी है जो इस मज़हब को बुनियाद बनाकर एक सियासी और समाजी कारोबार चला रहे हैं। इनके नज़दीक दीन की असल रूह, जिससे इस्लाह मुआशरा हो, वो सानवी बात बन चुकी है। इनमें बहुत सारे मौलवियों का असल काम शोर शराबा करना, फतवे बाजी करना और अनपढ़ अवाम के हजूम को अपने पीछे लगाना है। बहरहाल गो ये एक अमूमी किस्म का बयान है, लेकिन काफ़ी हद तक दुरुस्त भी है। ताहम बाज़ दफ़ा आपका मोतदिल और इंसाफ पसंद मौलवियों से भी वास्ता पड़ जाता है और फिर ये सोच भी उभरती है कि अभी तक मौलवियों की इस कबील में अच्छे लोग भी मौजूद हैं। आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान से तल्लक़ रखने वाले चंद ऐसे किरदार पेश किए जा रहे हैं जिनके ख़यालात आप ख़ुद मुलाहिज़ा कर सकते हैं और फिर कमेंट्स बॉक्स में अपना तबसरा भी ज़रूर कर दें कि आपका इस बारे में क्या नुक्ता नज़र है। तो मुलाहिज़ा कीजिए पाकिस्तान से तल्लक़ रखने वाले चंद मौलवी किरदार। मन सब्बा नबी लो। मेरा ज़िला चनियोड़ दी इंतज़ामिया नूं पैगाम है कि असी जो 12 रबीउल नूर शरीफ का मरकजी जलूस सरगोदा बाईपास तो लग के खत्म नबूवत चौक तो रखा गया, उस दिन अंदर साडा पूरा जिला शरीक होएगा और PP 94 जो कि लालियां तो बारास्ता चनाब नगर गुजर के इस जलूस के अंदर शरीक होंगे। तो मेरा इंतजामी पैगाम है कि इस मामलात के अंदर किसी किस्म की कोई रुकावट न डाली जाए। अगर इस जलूस के अंदर फिर कोई रुकावट डाली गई तो जो हालात होंगे उसकी जिम्मेदार जिले इंतजामी होएगी। अगर हूँ सानू रोकया गया तो फिर इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ये फिर शहर चनियोड़ के अंदर साडा जलूस नहीं होएगा, फिर चनाब नगर अक्सर चौक के अंदर होएगा और इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल फिर साडी मरकजी क़यादत इस अंदर तशरीफ ले आएंगे। तो मेरे यही पैगाम है, होश दे नाखन लो और 12 रबीउल अव्वल शरीफ के जलूस नू आसानी तरीके दे नाल गुजारो। इस वास्ते थोड़ी वास्ते आसानी है और असी इंशाअल्लाह गर्दना हजूर वास्ते रखिए ने, साडा मरना भी रसूलुल्लाह वास्ते, साडा जीना भी रसूलुल्लाह वास्ते। ताजदार खत्म नबुव्वत जिंदाबाद। जिंदगी दा कोई पता नहीं किस टाइम मर जाना है। हुण भी जनाजा पढ़ के आया वां ते मरण तो पहला एक वीडियो रिकॉर्ड करना चाहना वा ते तुहाडे तक पहुंचाना चाहना वा। तुहाडी मेहरबानी है दूजे लोकां तक पहुंचा छड़ियो। ते अज दा पैगाम देना मैं पाकिस्तान च जिन्ने भी पीर है ने ते जिन्ने भी मौलवी है ने, ममी मौलवी हाँ ते जेड़े मेरे दोस्त ने कारी साहब बड़े इलम वाले बंदे ने वो भी मौलवी ने। 3 साल हो गए ने उन्हां नाल मैं बयान करदियां कि कुरान की ते मुल्क दा निजाम की, मुसलमान की ते कुरान की। 3 सालां बाद मैनू ना ओ जवाब दिता वे जेड़ा मैं सुनना चाहना सा। उन्हां आख्या ताउला साहब पाकिस्तान दा निजाम उन्नी देर तक बेहतर नहीं हो सकता जिन्नी देर तक पीर ते मौलवी ठीक नहीं हो सकते। पाकिस्तान दे विच जिन्नी भी तादाद है मौलवियां दी, पीरां दी, उन्हां दे मरीदां दी, वो करोड़ां दी तादाद विच, वो चाहण ते 2 दिन विच इस्लामी निजाम कायम हो जांदा है। पर जे पाकिस्तान दे विच इस्लामी निजाम आ गया ते सब तो ज्यादा नुकसान भी पीरां ते मौलवियां नूं होना है। तन्हाई च बह के किसी इलम वाले बंदे कोल बह के मेरी इस गल दा तज़किरा जरूर करिया जे कि मैं सच बोलना पिया कि झूठ बोलना पिया। इख्तलाफ कर सकते हो लेकिन हकीकत है ही है। ते मैं सारे मौलवी ते सारे पीरां अगे गुजारिश करना चाहना वा कि दोबारा दीन वाले पासे वापस आ जाइए, कुरान वाले पासे वापस आ जाइए। जे यह जमीन मेरे रब दी है ते इत्थे निजाम ही मेरे रब दा चलना चाहिए। कुरान दी हुक्मरानी इंसाफ गरीब वास्ते भी हो ते अमीर वास्ते भी हो।
ਸਾਡੀ ਗੁਰਬਤ ਮੁੱਕ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਮੁਸਤਕਬਲ ਬਿਹਤਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾਲ। ਬਰਾਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਗਫਲਤ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੋ ਜਿਵੇਂ ਰੱਬ ਨੇ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਫਰਮਾਇਆ ਵੇ کہ اللہ سے ڈرو اور حق کا ساتھ دو۔ میرے پاکستانیوں تھوڑی جی توجہ کر کے حق نو غالب کر لو، اپنی آخرت بہتر کر لو، دنیا میں بہتر ہو جائے دی آخرت۔ میرا بھائی میلاد کے جوس نکالنا یا میلاد منانا یا میلاد میں 100 من کی حلوے کی دیگ پکانا یا 2.5 من کے کیک بنانا، یہ ساری بدعات، ان کا اسلام یا دین سے کوئی تعلق نہیں۔ دعا کریں جو کر رہے ہیں اللہ ان کو ہدایت، اور اتنا خرچ جو کر رہے ہیں یہ اکٹھا کر کے غریبوں کو دے دیں۔ لوگوں کو تو روٹی نہیں ملتی، تم دیگیں پکا رہے ہو 100 من کی۔ لوگوں کو تو گڑ کھانے کو نہیں ملتا، گڑ بصل نہیں ملتا۔ ایک روٹی کی قیمت 12 روپے ہو گئی، ایک نان کی قیمت 20 روپے ہو گئی۔ 120 روپے کا 1 کلو بینگن ملتا ہے، جو کبھی 2 روپے کلو بھی نہیں بلکہ 4 آنے کلو ملتا تھا۔ بہرحال یہ ساری باتیں دیکھیں نا میرا بھائی، اس میں ناراضگی کی بات نہیں، نہ یہ گستاخی ہے۔ اگر میرے مدنی پاک نے ہمیں مسح سکھایا، خلال سکھایا، نماز پڑھنا سکھایا، رکوع سکھایا، اگر میلاد دین ہے تو کیوں نہیں سکھایا؟ کیا وجہ؟ جب دین مکمل ہو گیا تو حضور یہ چھوڑ گئے مولوی کے لیے، الیوم اکملت لکم دینکم، دین کامل کر دیا ہم نے، تو اس میں تو ہے نہیں، نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے۔ اور اگر یہ دعویٰ کریں گے جی ہم محبت سے کرتے ہیں تو ابو بکر سے تمہیں زیادہ محبت نہیں ہے، نہ عمر عثمان و علی سے زیادہ محبت ہے، نہ حسنین کریمین سے زیادہ محبت ہے، ان نے نہیں کیا، تمہاری محبت بھی زیادہ ہو گئی۔ بس ایک ہے مولویوں کے چند دن جو ہے نا جی، چندے میں اچھا گزارا ہو جاتا ہے۔ یہ سب پیٹ کے مسئلے ہیں، یہ شریعت کے مسئلے نہیں ہیں۔ شیعہ نے 10 دن محرم کے لیے چندہ کرتے ہیں، سارا سال کھاتے ہیں۔ ہمارے میلاد النبی میں چندہ کرتے ہیں، سارا سال ماشاءاللہ VIP زندگی گزارتے ہیں۔ اسی لیے حضور نے فرمایا نا، میں دیکھوں گا کہ یہ میرے ماننے والے ہیں لیکن فرشتے کہیں گے کہ نہیں، اس لیے ہٹا رہے ہیں کہ انہم احدثوا بعد، ان نے دین میں بدعت نکالی تھی۔ تو حضور فرماتے میں کہوں گا سوکن لہم، اللہ ان کو برباد کرے، لے جاؤ ان کو۔ الرحمن الرحیم۔ میں اس وقت چناب نگر ربوہ میں موجود ہوں، اور ہمارے اس چناب نگر ربوہ کی سراؤنڈنگ میں بہت ساری مسلمان آبادیاں آباد ہیں۔ ربوہ میں تو قادیانی رہتے ہیں، لیکن اس کے ارد گرد ایسے بہت سے گاؤں دیہات موجود ہیں جہاں پر ہمارے مسلمان رہتے ہیں۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ جب سے سیلاب آیا ہوا ہے، قادیانی مستقل طور پر ہمارے مسلمانوں کے گھروں میں جا رہے ہیں، ان کو راشن تقسیم کر رہے ہیں، ان کو گرم کھانا پہنچا رہے ہیں، اور مقصد کیا ہے کہ کسی طریقے سے یہ لوگ قادیانی جماعت کے اندر شامل ہو جائے۔ اور ان کا ایک بڑا سلوگن ہے اس کے اوپر، لو فار آل ہیٹریڈ فار نن کا۔ لیکن میری تمام مسلمانوں سے یہ پرزور اپیل ہے کہ خدارا اس وقت میں اپنے مسلمان بہنوں بھائیوں کو اکیلا نہ چھوڑا جائے، ان کے ساتھ کھڑا ہوا جائے، اس سے پہلے کہ ان کے دین اور ایمان بھی جاتے رہیں اور ان کے پاس امداد بھی جاتی رہے۔ تو میری تمام لوگوں سے یہ پھر سے گزارش ہے کہ خود آئیں، خدارا اس جگہ پر آ کر کام کریں، اس جگہ پر آپ کے کام کی اور آپ کی معاونت کی اس وقت بہت زیادہ ضرورت ہے۔